अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। मोहल्ले में कौन था जो उन्हें नहीं छेड़ता और ना सताता हो। जिसे देखो चचा के पीछे हाथ झाड़ कर पड़ जाता। और तो और वो यूनुस दूध वाला भी अच्छा खासा दूध नापते नापते उन्हें देखते ही बच्चा बन जाता और चिल्लाने लगता, चचा तिल्ली। और ये आवाज़ गली में इधर उधर खेलते बच्चों पर मकनातीस का काम करती और आन के आन में चचा तिल्ली को घेर कर नारे लगाने लगते, चचा तिल्ली तुम्हारी बीवी गई किधर। ये सुनते ही चचा गर्दन हिलाते रहते और चलते चलते बुड़बुड़ाते, नाग ने खा लिया, जहन्नुम में गई जहन्नुम में। तुम कौन हो जो मैं तुमको बताऊं। बच्चे उनके चले जाने के बाद भी बहुत देर तक चचा तिल्ली की आवाज़ें लगाते रहते और गली में आने जाने वालों को मालूम हो जाता कि चचा तिल्ली अभी अभी यहाँ से गुजरे हैं। चचा तिल्ली की अजीबोगरीब शख्सियत मोहल्ले के रहने वालों के लिए कोई ख़ास असर नहीं रखती थी, शायद इसलिए कि घर की मुर्गी दाल बराबर वाली बात थी, वरना चचा तिल्ली अपने दीवानेपन के बावजूद पुरकशिश नज़र आते थे। उनकी उम्र होगी कोई 60-65 साल, लेकिन कमर ऐसी सीधी जैसे कुतुब साहब की लाट। चलते तो यूं लगता जैसे मखना आती, देखते तो मालूम होता जैसे शेर देख रहा है। इतनी उम्र थी लेकिन क्या मजाल जो लाठी छड़ी या डंडा हाथ में लिया हो। मैंने उन्हें कभी किसी से बात करते हुए देखा नहीं था। गली के बच्चे या मोहल्ले के सरफिरे उन्हें छेड़ते तंग करते तो वो कुछ बुड़बुड़ाते एक आध गाली भी दे देते और बस। उनकी ज़ात और शख्सियत पर अभी कुछ दिन और पर्दे पड़े रहते। अगर दो बेचारे बेफिक्रे बारिश की वजह से कहीं आने जाने की बजाय यूनुस दूध वाले की दुकान पर वक्त गुजारने के लिए न बैठ जाते। अच्छी खासी बारिश थी, गली में सन्नाटा छाया हुआ था, लोग अपने अपने घरों में दुबके पड़े थे। बस रौनक थी तो यूनुस की दुकान पर दूध उबल रहा था, बातें हो रही थी, अजीब किस्से कहानियां जिनका सर था ना पैर। इतने में गली के नुक्कड़ की तरफ से चचा तिल्ली आते दिखाई दिए। वो बारिश में भीगे हुए थे। उन्हें आते देखकर सबने बिला वजह खामोशी इख्तियार कर ली। वो कदम बढ़ाकर दुकान के सामने रुक गए, सदरी की जेब से 10 रुपये निकाले और यूनुस के सामने रख दिए। यूनुस ने 10 रुपये खामोशी से उठा लिए, आब खोरे में दूध निकाल कर दिया। वो आब खोरा उठाकर चुपचाप अपने खंडर की तरफ चल दिए। उनके जाते ही सारी कहानियाँ किस्से उन्हीं के मुताल्लिक शुरू हो गए। एक साहब बोले, मियाँ एक जिन ने कब्जा कर रखा है। दूसरे ने कहा, सोना बनाने का अमल कर रहे थे, अमल बिगड़ गया और इनका दिमाग भी उसके साथ ही बिगड़ गया। यूनुस साहब ने बताया, चचा की बीवी को नाग ने डस लिया था, तब से ही उन पर दीवानगी छाई रहती है। किसी से बात नहीं करते, अपने खंडर में पड़े रहते हैं। न जाने कौन खुदा का बंदा महीने के महीने 500 या 1000 रुपये पहुंचा देता है और ये उन्हीं पैसों में गुजारा कर रहे हैं। चचा के मुतालिक ये सब बातें सुनकर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि असलियत से कोई भी वाकिफ़ नहीं, जिसका जो जी चाहा कह रहा है। अपनी कुरेदने की आदत के बाइस में बेचैन होकर रात भर न सो सका और सुबह होते होते जब नींद आई तो फैसला कर लिया कि चचा तिल्ली से ज़रूर मिला जाएगा और किसी न किसी तरह उनकी ज़िंदगी का राज पाने की कोशिश करूँगा। इतवार का दिन आराम का था, लेकिन मुझे सुबह के नाश्ते के बाद बस एक ही रट थी कि चचा तिल्ली से मिलना है। खैर साहब, नाश्ता करके चचा से मिलने चला। उनका खंडरनुमा घर गली का सबसे आखिरी मकान था, जहाँ बच्चे तो बच्चे, बड़े भी जाने से गुरेज करते। मकान क्या था, बस मिट्टी ईंटों और मलबे का ढेर था। एक एक करके सारी दीवारें गिर चुकी थी, दरवाज़ों को दीमक चाट गई थी। बची कुची टूटी फूटी ईंटों की छत से हर बरसात में धमाधम मिट्टी चूना गिरता और तह पर तह जमती रहती। कोई किवाड़ था नहीं। खिड़की पर एक टाट का झाड़ झनकार पर्दा अलबत्ता ज़रूर लटका हुआ था। यही चचा के घर का किवाड़ था, यही खिड़की और यही कुफल, यही चाबी। मैं जब पहुंचा तो चचा ईंटों के चूल्हे पर एल्युमिनियम की छोटी सी पतीली रखे देसी चाय बगैर दूध के पका रहे थे। मैंने जाते ही सलाम किया तो वो चौंके, और वाकई चौंकने की बात थी। सुबह सुबह तो मोहल्ले का भंगी भी इधर नहीं आता था। ताजुब और हैरानी से कहा, क्या बात है। कुछ नहीं, मैं ज़रा डर रहा था। आपसे मिलने के लिए कई दिन से जी चाह रहा था। आज छुट्टी थी तो मैंने सोचा आपसे मिल लूँ, इसलिए इधर चला आया। उन्होंने बड़ी बेएतबारी से मुझे घूरा, उन आंखों से जिनमें शेर की सी आंखों की चमक मालूम होती थी।
उनके घूरने पर जी चाहा कि तिल्ली कहता हुआ सरपट भाग निकलूं, लेकिन दिल ही दिल में हिम्मत बंधाकर जमा रहा। उन्हें यकीन हो गया कि मैं उन्हें सताने आया हूं, न मजाक उड़ाने। मुस्कुराकर बोले, अच्छा बैठो, चाय पियोगे? मैं चुप रहा तो पूछने लगे, क्या नाम है तुम्हारा? मैंने नाम बता दिया तो कुछ सोचकर मुस्कुराकर कहने लगे, अच्छा तो तुम जाओ बेग के लड़के हो। मैंने गर्दन हिलाकर इकरार किया और अपने आने का मकसद उन्हें बता दिया। चचा ने बड़ी अजीब नज़रों से मुझे देखा और चाय की प्याली मेरी तरफ बढ़ा दी। दूसरी प्याली वहाँ थी नहीं, इसलिए अपने आप पतीली से मुंह लगाकर चाय पीने लगे। फिर ज़रा खंखार कर संभल कर बैठे और कहने लगे, जी तो नहीं चाहता कि अपनी बीती दोहराऊं, लेकिन तुमसे इनकार करने को दिल नहीं मानता, इसलिए बताता हूँ, सुनो। कोई 40 बरस पहले की बात है। जिस जगह खंडर में आज तुम बैठे हो, कभी यहाँ टाट के पर्दे की बजाय मखमल के पर्दे झूलते थे। अंधेरे की बजाय 24 घंटे झाड़ फानूस रोशन रहते थे। पूरे घर में कालीन ही कालीन बिछे रहते, कहीं भी ज़मीन कालीन के बगैर नज़र नहीं आती। बेशुमार जायदाद, लाखों की साख, इतने नौकर चाकर के नाम याद रखना मुश्किल। एक बार जो लिबास पहन लिया, दूसरी बार उसकी बारी आते आते मुद्दत गुजर जाती। उस ठाट बाट के ज़माने में मेरी उम्र होगी कोई 20-22 साल की। कोई काम था ना काज, बस सुबह अखाड़े जाकर 2 घंटे दाव पेच सीख लेना आदत बना रखी थी। वहाँ से आकर नाश्ता करता। नाश्ता ये जान का रोग चाय नहीं, खालिस घी जो मटकों में भरा रहता था। बस ये समझ लो कि जाड़ों में जब भी मुझे प्यास लगती तो 1 गिलास घी पी गया। इस तरह खुदा झूठ ना बुलवाए, रोज़ ही कोई 2-2.5 सेर घी कच्चा बदन में उतर जाता। इतने खाने पीने की ताकत कहाँ जाती। तबीयत में सरकशी और जिद पैदा हो गई। एक दिन का वाकया सुन लो। इसी कंपनी बाग में कमेटी के बड़े साहब के सामने वज़न उठाने का मुकाबला हो रहा था। परे के परे लोग जमा थे। 10 मन वज़न की 2 बोरियां कमेटी तोप से मोलसरी वाले बाग तक कमर पर रख कर ले जानी थी और यूं ही बगैर रुके लेकर वापस आनी थी। बहुत से लोगों ने बोरियां उठाई, थोड़ी दूर गए और हार कर बैठ गए। एक ने हिम्मत की तो कमर पर बोरियां लाद कर मोलसरी वाले बाग तक पहुंच गया, लेकिन वापस आने लगा तो लड़खड़ा कर गिर गया। मैं देखता का देखता रहा और जब ताब न रही तो बड़े साहब के सामने आ गया। कहाँ मैं बोरियां लेकर जाऊंगा, वहाँ किसे इनकार था। अल्लाह का नाम लेकर मैंने बोरियां कमर पर उठवाई और चला मोलसरी वाले बाग। और ऐसा दौड़ा चला गया जिसे वज़न नहीं फूल रखे हों कमर पर। लेकिन वापस आने लगा तो कदम लड़खड़ा गए, पसीना मसामों से फूट पड़ा। ऐसा लगा कि बस अब गिरा। मैंने ज़रा सी हिम्मत की और सोच लिया, चाहे मरूं या जीऊं, जब तक होश है बोरियां कमर से नहीं उतारूंगा, और उतारूंगा तो तोप के पास ले जाकर। 2-4 मिनट तो वाकई होश काबू से बाहर रहे। बड़े साहब ने खुशी से हाथ मिलाया, चांदी का कप इनाम दिया। नाम पूछा तो जबान तक न हिली और शर्मा कर भाग आया। बाद में कमेटी वाले घर तक आए, लेकिन फिर कौन मिलता उनसे। बस ऐसी ही खुशी, सरकशी और बेखबरी के दिन गुजर रहे थे कि एक आफत मुझ पर टूट पड़ी। जिंदगी की सारी बहारें मुरझा कर रह गई। ना जाने कौन सी घड़ी थी जब बीच रात को सोते मेरी आंख खुल गई। मैंने आंखें मलकर देखा तो देखता रह गया। मेरी मसेरी के नीचे सरसराहट हो रही थी। जलते हुए फानूस के नीचे काले नाग का एक जोड़ा अटखेलियां कर रहा था। हल्के अंधेरे में और शमा के उजाले में उनके बदन शीशे की तरह चमक रहे थे। उनकी छोटी छोटी आंखें सच्चे मोतियों की मानिंद दमक रही थी। खौफ और दहशत की एक लहर मेरे बदन में आकर सरायत कर गई। शायद जिंदगी में पहली बार दिल डरा और खौफ से कांप रहा था। दिल में आया किसी को आवाज़ दूं, लेकिन हलक खुश्क हो गया था। नाचते झूमते नाग और नागिन ने मेरे खून की हरकत को बहुत बढ़ा दिया था। मैंने अपने आप पर काबू पाने और कांपते लरसते जिस्म को संभालने की कोशिश की और आहिस्ता आहिस्ता मसेरी के एक कोने से खिसक कर दूसरी तरफ आ गया। नाग और नागिन दोनों बेखबरी के आलम में झूमते और नाचते रहे। मैंने मसेरी के दूसरे कोने पर हाथ डालकर किसी चीज़ की तलाश शुरू की। किस्मत का मारा और कुछ नहीं मिला तो घी तोलने के लिए आया हुआ 5 सेर का बट्टा मेरे हाथ में आ गया। मैंने उसे हाथों में संभाला, निशाना बांधा और अल्लाह का नाम लेकर नाग जोड़े की तरफ पूरी तेज़ी और कुव्वत से फेंक दिया। 5 सेर का बट्टा बम का गोला बनकर नागिन के फन पर इस तरह जा गिरा जैसे बंदूक की गोली। नागिन फड़की और बेहद सख्त जान होने के बावजूद पल भर में ढेर होकर रह गई। फन और फन के नीचे का कई इंच का टुकड़ा बट्टे की चोट और वजन से कुचल गया था। नाग पहले तो मुर्दा नागिन के गिर्द चक्कर लगाता रहा। जब थक गया तो चक्कर लगाते लगाते रुका।
اور میری طرف دیکھا۔ کچھ دیر یوں ہی اپنی بند نہ ہونے والی خوفناک آنکھوں سے دیکھتے ہوئے زہر بھری زبان کو لپلپاتا رہا، اور پھر تیر کی طرح اپنے آدھے سے زیادہ جسم کو کھڑا کر کے وہ بدلہ لینے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں بھی اتنی دیر میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے تیار کر چکا تھا۔ میں نے مسیری کے کونے میں سے ایک نوکیلا ڈنڈا نکال لیا تھا۔ اس کے نوکیلے سرے پر تانبے کی کوئی ایک سر وزنی لوہے کی کلئی تھی، اور اس کی ایک پوری چوٹ ناک کے لیے کافی تھی۔ اپنے بچاؤ کے لیے میں نے ایک تکیے کو ڈھال بنا لیا تھا۔ دیوانے ہوتے ناگ نے فوں فوں کر کے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ میں اس وقت ڈر اور خوف سے لرز رہا تھا۔ سارے بدن سے پسینے بہہ رہے تھے، لیکن دل میں یقین تھا کہ ناگ کو ضرور مار گراؤں گا۔ ناگ نے تیزی سے حملہ کیا۔ جیسے ہی اس کا پھن میری طرف بڑھا، میں نے ڈنڈا اس کے پھن پر مارا، لیکن ناگ ہوشیار ہو چکا تھا۔ وہ میرے وار سے بچ گیا۔ ڈنڈا پھن کی بجائے اس کی دم پر پڑا، اور 2-2.5 گرا دم کٹ کر الگ جا گری۔ میں نے جلدی سے دوبارہ وار کرنے کے لیے ڈنڈا اٹھایا۔ اتنے میں ناگ نے پے در پہ کئی بار ڈسنے کے لیے مجھ پر حملہ کیا، لیکن ہر مرتبہ تکیے سے ٹکرا کر رہ گیا۔ شاید دم کٹنے کی وجہ سے وہ مجھے زندہ چھوڑ کر ناگن کی لاش سے ٹکراتا رینگتا ہوا کمرے کے کونے میں جا کر غائب ہو گیا۔ اس کے غائب ہوتے ہی کمرے میں ایک عجیب سی خوشبو پھیل گئی، جس کے اثر سے میری آنکھیں بند ہونے لگیں۔ اس دھما چوکڑی سے گھر والے جاگ اٹھے تھے۔ آ کر دیکھا، سارا ماجرا سنا۔ ناگن کی لاش کو کمرے سے ہٹوایا، کمرے کے ایک ایک کونے کو ٹٹولا گیا، سارے چھید اور بل مٹی تھوپ کر بند کر دیے گئے۔ صبح ایک سپیرے کو بلایا گیا۔ دن بھر وہ بین بجاتا رہا، لیکن دم کٹا ناگ لوٹ کر نہ آیا۔ سپیرا ناکام لوٹ گیا، لیکن جاتے جاتے کہہ گیا کہ سانپ 100 برس بیت جائیں تب بھی بدلہ لیے بغیر نہیں رہتے۔ ذرا میاں کو بچا کر رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اکیلا پا کر بدن میں زہر اتار دے۔ کیسی تدبیر اور کیسی کوشش! سانپ اپنی فطرت کیسے بدلتا؟ وہ مہینوں تک بل میں چھپا موقع کی تلاش میں رہا۔ کئی بار سوتے سوتے میری آنکھ کسی سرسراہٹ سے کھل جاتی، وہی نیند لانے والی خوشبو ناک میں محسوس ہوتی رہتی۔ دیکھتا تو کچھ دکھائی نہ دیتا، کانوں میں کہیں دور سے فوں فوں کی آواز سنائی دیتی۔ ادھر ادھر سبھی جگہیں ٹٹولتا، لیکن بے سود بے فائدہ۔ ناگ نے میرا صبر و سکون، آرام کی میٹھی نیند اور سب کچھ چھین لیا تھا۔ میں جتنا نڈر تھا اتنا ہی خوفزدہ رہنے لگا، کیونکہ ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے۔ ناگ کا ڈر سوتے جاگتے دل و دماغ پر رہنے سے میں جیسے دیوانہ ہو گیا۔ بس کانوں میں فوں فوں کی آواز آتی اور میں کھانا پینا چھوڑ دیتا۔ باتیں کر رہا ہوتا تو چاروں طرف دیوانہ وار نگاہیں دوڑانے لگتا۔ آخر گھر والوں نے اس کا علاج یہ تجویز کیا کہ شادی کر دی جائے۔ یہ ترکیب کارگر ہوئی۔ شادی ہوتے ہی ناگ کا خوف میرے دماغ سے نکل گیا۔ بہت دنوں بعد گھر میں پھر خوشیاں لوٹ آئی تھی۔ گھر والوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ دم کٹے ناگ کا ذکر ختم ہونے لگا۔ میرے کانوں میں فوں فوں کی آوازیں آنی بند ہو گئیں۔ بے ہوش کرنے والی خوشبو غائب ہو گئی، لیکن یہ سکون عارضی تھا، خوشیاں مختصر تھی۔ وہ وقت آ گیا تھا جس کا دم کٹا ناگ انتظار کر رہا تھا۔ ویسی ہی وہ خاموش رات تھی۔ پورا چاند آسمان پر جاگ رہا تھا۔ برف کی سی ٹھنڈی روشنی ہر چیز پر بسیرا کیے ہوئے تھی۔ سرسراہٹ کی آواز سے سوتے سوتے میں چونک اٹھا۔ دیکھا تو شمع کی مدھم روشنی کے عین نیچے، بالکل اسی جگہ جہاں ٹھیک 1 سال پہلے ناگن مردہ پڑی تھی، وہ دم کٹا ناگ دیوانگی کے عالم میں سر پٹک پٹک کر ناچ رہا تھا۔ اس کی دیوانگی میں بڑی شدت اور دہشتناک تیزی تھی۔ بس یہ سمجھ لو کہ اس کے چمکتے بدن پر نگاہ ٹھہرانی تقریباً ناممکن سی بات تھی۔ میں روز روز کی اس دہشت، ڈر اور خوف سے تنگ آ چکا تھا۔ میں یہ فیصلہ کر کے اٹھا کہ آج یہ نہیں یا میں نہیں، لیکن مجھ سے پہلے تو یہ فیصلہ ناگ اپنے اور میرے لیے کر چکا تھا۔ وہ میرے ہر وار کے لیے تیار تھا۔ مجھے حرکت میں آتا دیکھ کر وہ سنبھل کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے اٹھتا دیکھ کر میری بیوی نے مجھے روکا۔ وہ ڈرپوک تو نہ تھی، لیکن آنکھوں کے سامنے موت کو کون ناچتے دیکھ سکتا ہے۔ اس نے لرزتے کانپتے ہونٹوں سے ناگ کو نہ مارنے کی التجا کی، لیکن اب میرے ہوش و حواس میرے بس میں نہیں رہے تھے۔ میں نے اپنی بیوی کی خواہش کو، اس کی آخری خواہش کو رد کر دیا۔ قریب رکھی ہوئی کلہاڑی کو اٹھایا اور سنبھلتا ہوا ناگ کی طرف بڑھا۔ اس کا جسم اس لمحے ساکت تھا۔ زبان کی چابی گھنٹے کے پینڈولم کی طرح بہت تیز چل رہی تھی۔ میں نے ہمت کر کے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی کوشش کی اور چاہا کہ کلہاڑی کے ایک ہی وار میں اس کا سر دھڑ سے جدا کر دوں، کہ اس نے ایک زبردست جست لگائی اور وہ میرے سر کے اوپر سے زکنت لگا کر مسہری پر آ گرا اور میری بے گناہ بے قصور معصوم بیوی کے ایک پاؤں میں لپٹ کر دوسرے پاؤں پر اپنے زہریلے دانت سے زہر چھوڑ دیا۔ اوہ میرے خدا!
میری بیوی کی اس وقت کی چیخ آج تک میرے کانوں میں گونجتی ہے۔ وہ دردناک دل دہلا دینے والی چیخ سن کر میرا رواں رواں کانپ گیا تھا۔ اب بھی میرے کانوں میں وہ بازگشت سنائی دیتی ہے۔ زہریلے دم کٹے ناگ نے اپنا بدلہ لے لیا۔ زہر کام کر گیا۔ ایک انتقام کے پیاسے کالے ناگ کا زہر کیوں نہ کام کرتا؟ میں نے اس کی ناگن کو مارا تھا۔ اس نے میری زندگی کی بہار چھین لی تھی۔ حساب برابر ہو چکا تھا۔ میری بیوی نے زہر کے باعث منٹوں میں ہی جان دے دی۔ ناگ بے فکر اور مطمئن سا پاؤں میں لپٹتا رہا۔ میرے ہوش و حواس قائم نہیں تھے۔ چند گھڑی کی گھڑی میں وہ ناقابل یقین منظر رونما ہوا تھا۔ شاید اسی وجہ سے میں دیوانہ سا ہو گیا تھا۔ میں نے کلاڑی کو پھر سنبھالا اور سر پھیلائے ہوئے بے فکر ناگ پر کلاڑی کا وار کر کے ناگ کا سر تن سے جدا کر دیا۔ میرا خیال ہے کہ وہ بدلہ لینے کے بعد جان دینے کے لیے تیار ہو چکا تھا، ورنہ وہ چاہتا تو اس عرصے میں بھاگ سکتا تھا۔ اس وقت مسیری پر 2 لاشیں پڑی تھی، ایک انسان اور ایک انسانی جان کے دشمن کی۔ میں بیوی کے مردہ نیلے بدن کو بڑی حسرت سے دیکھ رہا تھا۔ اس وقت میری آنکھوں میں آنسو نہیں تھے، دہشت تھی اور انجانا خوف۔ اچانک میں نے محسوس کیا کہ وہی مہک، وہی نیند لانے والی عجیب سی خوشبو کمرے میں تیزی سے پھیل رہی ہے۔ غیر ارادی طور پر میں نے ناگ کے سر سے محروم جسم کو دیکھا۔ کلاڑی سے کٹی ہوئی جگہ پر سے دھواں اٹھ رہا تھا اور مجھے اس دھوئیں کی خوشبو ہی بے ہوش کیے دے رہی تھی۔ میں نے چاہا کہ کمرے سے باہر نکل جاؤں، لیکن موذی ناگ مر جانے کے بعد بھی مجھ سے انتقام لے رہا تھا۔ میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ 8 دن بعد مجھے ہوش آیا۔ سب لوگ میری زندگی سے مایوس ہو چکے تھے، لیکن ابھی ناگ کا انتقام پورا نہ ہوا تھا۔ میری بیوی کے مرنے کے بعد بربادی شروع ہو گئی۔ ایک رات مکان کی چھت نیچے آ گری۔ ماں باپ دونوں ملبے تلے دب کر ختم ہو گئے۔ گھر میں آئے دن آگ لگنے لگی۔ کبھی چوری ہو جاتی تو کبھی جو کام کیا جاتا اس میں گھاٹا ہوتا۔ ان صدموں نے میرے دل و دماغ کو بگاڑ کر رکھ دیا۔ میرا سب کچھ چھن گیا تھا۔ ایک ناگن کو مار کر میں نے بیوی، ماں باپ، دولت، سکھ چین سبھی کچھ گنوا دیا تھا۔ غلطی میں نے کی تھی، لیکن سزا مجھے ہی نہیں دوسروں کو بھی ملی۔ دوسرے تو سزا پا کر آرام کی نیند سو گئے تھے، لیکن میں جیتے جی زندگی کی جلتی آگ میں جل رہا ہوں۔ میرا کوئی ساتھی، کوئی ہمدرد نہیں۔ سب مذاق اڑاتے ہیں، کہے لگاتے ہیں۔ میں برداشت کرتا رہتا ہوں، اور جب برداشت نہیں رہتی تو جو منہ میں آتا ہے کہہ اٹھتا ہوں۔ کبھی کبھی تنہائی میں اس ظالم دم کٹے ناگ کی صفا کی یاد آتی ہے تو اس کی ہڈیاں دیکھ کر کلیجہ ٹھنڈا کر لیا کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر چچا تلی اٹھے، کونے میں رکھی ہوئی کھنڈیا اٹھا لائے اور اس کے منہ پر سے کپڑا کھول کر بولے، لو دیکھ لو، 40 سال سے اپنی خوشیوں کے اس جنازے کو سینے سے لگا کر رکھا ہوا ہوں۔ ہنڈیا میں کالے ناگ کی بدن کی ہڈیاں جو بالکل گھاس پھوس معلوم ہوتی تھی بھری ہوئی تھی۔ چچا تلی ٹکٹکی باندھے ہڈیوں کو دیکھ رہے تھے اور اس وقت بھی ان کی آنکھوں میں شیر کی سی چمک دکھائی دے رہی تھی۔ خاص ایپیسوڈ کا دوسرا پراسرار قصہ۔ میں جس مکان میں رہتا ہوں وہ کوئی عام مکان نہیں ہے، آپ اس کو بھوت بنگلہ کہہ سکتے ہیں۔ یہ ایک وسیع و عریض عمارت ہے جس کے چاروں طرف ایک باغیچہ ہے، یا شاید تھا۔ آج کل تو باغیچے کے نام پر صرف ایک میدان ہی باقی رہ گیا ہے جو کپڑے سکھانے کے کام آتا ہے، مگر اس میں کہیں کہیں سے جھانکتا سبزہ، خشک پرانے فوارے اور ادھر ادھر سر جھکائے کھڑے پھلوں کے ٹنڈمنڈ درخت سرسبز ماضی کی خبر ضرور دیتے ہیں۔ اس گھر کی تعمیر بہت منفرد ہے۔ اس کے وسیع و عریض حال کے بیچوں بیچ چکردار سیڑھیاں اوپری منزل تک جاتی ہیں، جہاں چاروں طرف کمرے بنے ہوئے ہیں۔ یہ گھر 20 یا 25 سال قبل شہر کے ایک معروف تاجر نے تعمیر کروایا تھا، جو 4-5 سال پہلے بینک فراڈ میں ملزم نامزد ہوا تو گرفتاری کے خوف سے جان بچا کر یورپ فرار ہو گیا، جہاں کچھ ہی عرصے بعد دل کا دورہ پڑنے سے اس کا انتقال ہو گیا۔ بینک فراڈ کے الزام میں عدالت نے اس کی تمام جائیداد قرق کرنے کا حکم سناتے ہوئے یہ مکان بینک کی ملکیت میں دے دیا۔ بینک نے اس کی دیکھ بھال کے لیے ایک نگران مقرر کیا جو مکان کرائے پر دینے یا بیچنے کا ذمہ دار تھا۔ اس نے اپنی بیوی کے ساتھ اسی مکان کے ایک حصے میں رہائش اختیار کر لی، مگر جلد ہی گھر کے اندر سے آنے والی غیر فطری آوازوں نے اس خاندان کا جینا جیرن کر دیا۔ رات کے وقت گھر کے دروازے خود بخود کھلتے اور بند ہوتے، مختلف کمروں میں فرنیچر گھسیٹنے کی آوازیں آتی، صبح کو فرنیچر بکھرا ہوا اور ایک دوسرے پر ڈھیر ملتا، غیر مرئی قدموں کی سیڑھیاں چڑھنے اور اترنے کی آوازیں سنائی دیتی، ریشمی لباس کی سرسراہٹ اور سیڑھیوں کی ریلنگ پر اندھے کے ہاتھوں کا لمس نگران اور اس کی بیوی کو چند ہی دن بعد وہاں سے بھاگنے کے لیے کافی تھے۔ بینک نے اس نگران کو برخاست کر کے اس کی جگہ کسی اور کو مقرر کر دیا، مگر گھر کے اندر شور اور مافوق الفطرت واقعات جاری رہے۔
जिन्हें छुपाने की लाख कोशिशों के बावजूद पड़ोसियों तक उन वाकयात की गूंज जा पहुंची। और फिर अगले 3 साल तक ये मकान वीरान और खाली पड़ा रहा। कई लोग खरीदने और किराए पर लेने की गर्ज से भी आए, मगर कुछ तय होने से पहले ही उन वाकयात का सुनकर खिसक लिए। मैं इस शहर में एक बोर्डिंग हाउस में रिहाइश पजीर हूँ, जो पहले शहर के गुंजान तरीन इलाके में कायम था, जहाँ ज़रूरियात ज़िंदगी की सहूलियात तो बआसानी दस्तयाब थी, मगर गलियाँ कदरे तंग और गुंजान होने की वजह से आमद और रफ्त में दिक्कत होती थी। और इसके अलावा बोर्डिंग हाउस के बढ़ते हुए किरायादारों के लिए अब मज़ीद और वसी जगह दरकार थी। मौजूदा इमारत अब छोटी सी महसूस होने लगी थी, लिहाजा मेरी मकान मालिका किसी बड़ी इमारत और कदरे खुले इलाके में जाना चाहती थी। इसलिए उसने इस आसेबज़दा मकान के मुतालिक सुना तो इसको किराए पर लेने का इरादा कर लिया, क्योंकि इससे बेहतर और मौजू इमारत फिलवक्त दस्तयाब न थी। उसने इस घर के भूत के मुतालिक जो कुछ सुना था उसको हम सब से छुपा न सकी। 2 के अलावा बाकी सब किराएदार वहाँ उस घर में मुंतकिल होने को राज़ी हो गए। मई के महीने में हम उस नई इमारत में मुंतकिल हो गए। हमें अपनी नई रिहाइशगाह बहुत पसंद आई थी। बहुत पुरफिज़ा मुकाम था। अगबी बाग की दीवार के साथ एक छोटी नहर रमा थी। हवा ताज़ा और खालिश थी। नदी के पानी को चूमकर गुजरने वाली बादे सबा जिस्मों को लतीफ़ एहसास बख्शती। रिहायशी इमारत के चारों तरफ फैले बागीचे में ज़्यादा सब्ज़ा नहीं था, मगर उसकी कुशादगी अजब खुशगवार एहसास देती। गर्मियों की शामों के धुंधलके में हम वहाँ कुर्सियाँ बिछाकर बैठ जाते, सिगरेट नोशी करते, चाय की चुस्कियाँ लेते और झाड़ियों में जुगनुओं के टिमटिमाने का सहरंगेज़ मंजर देखते। जल्द ही हम इस घर से मानूस हो गए, मगर जैसा कि इस घर की शोहरत सुनी थी, हमारा किसी भूत से कोई सामना ना हुआ। अगरचे हम सब बड़ी बेसब्री से उस मुलाकात के मुंतज़िर थे। तकरीबन रात के खाने पर सबका दिलपसंद मौजू यही भूत होता। तकरीबन 1 माह यूं ही गुजर गया और हमारी तवक्को के बरक्स कोई भी ऐसा गैर मामूली वाक़या रूनुमा ना हुआ जो भूतों या किसी माफूकुल फितरत मखलूक की मौजूदगी की निशानदही करता। हम सब मायूस हो गए, मगर फिर एक सुबह हमारा बावर्ची बौखलाया हुआ बताने लगा कि रात को जब वो अपने कमरे में गया और सोने के लिए कपड़े बदल रहा था तो कमरे की लाइट खुद ब खुद ऑन ऑफ होने लगी। वो खासा खौफज़दा नज़र आ रहा था, मगर किसी ने भी उसको संजीदगी से ना सुना और उसकी बात मजाक में उड़ा दी, क्योंकि सब जानते थे कि यह बावर्ची बाज़ औक़ात उस हालत में भी होता है कि नस्वार मुंह में रखने के बाद उसको आसमान पर चांद भी 2 नज़र आने लगते हैं। और अब शायद वो अपनी इस कारकर्दगी में तरक्की कर गया था। मुझे आज भी याद है, 10 जुलाई की रात थी। खाना खाने के बाद मैं अपने दोस्त डॉक्टर नौमान के साथ बगीचे में बैठा गपशप लगा रहा था। इधर उधर की गुफ्तगू करते हुए हम गैर इंसानी दिमाग की मुख्तलिफ कैफियतों और हालतों पर बहस करने लगे। डॉक्टर नौमान एक खैराती अस्पताल में ड्यूटी दे रहे थे और इसी बोर्डिंग हाउस के कमरे में रिहाइश पजीर थे। यहीं हमारी पहली मुलाकात हुई और फिर हम एक दूसरे के गहरे दोस्त बन गए। मुतालियाती मौज़ूआत मुश्तरक होने की वजह से हमारे दरमियान अक्सर ऐसी गुफ्तगू होती रहती जिससे हम खासे लुत्फ़अंदोज़ होते। आज की बहस का मौजू इंसानी तख़य्युल और फिर इंसानी ज़हन का उसको सच मानना था। जल्द ही ये गुफ्तगू माफूकुल फितरत अनासिर की मौजूदगी की तरफ मुड़ गई और हम उसकी साइंसी वजूहात का खोज लगाने लगे, मगर कोई सिरा हाथ आने से पहले ही हम उस मौजू से भटक कर मशरिक़ व मग़रिब, जंगल, नदी, झरने, शायरी, हुस्न और ना जाने किन किन इलाकों की खाक छानने लगे। बात मज़ीद आगे बढ़ी तो शेक्सपियर से होती हुई वारिस शाह की तरफ चली गई। वक्त गुजरने का पता ही ना चला, मगर इतना ज़रूर हुआ कि बहस के मौज़ूआत की रंगारंगी ने जहन को पुरसुकून कर दिया और नींद ख्वाबों की सीढ़ियाँ उतरकर दिमाग के दरवाजे पर दस्तक देने लगी। इससे पहले कि हम उठकर सोने के लिए अपने कमरे का रुख करते, अचानक डॉक्टर ने एक अजीब और गैर मुतल्लिका सवाल करके मेरे दिमाग को झंझोड़ दिया। तुम डर और खौफ को किस जाविये से देखते हो? मेरी तरफ देखते हुए डॉक्टर के होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। इस सवाल ने मुझे परेशान कर दिया, क्योंकि खौफ और डर तो हर चीज़ में ही हो सकता है। इसका एक दफ़ा मुझे तजर्बा भी हो चुका था। उस वक्त मैं कॉलेज में बीकॉम का तालिब इल्म था। गांव में हमारा घर दरिया के किनारे था और कमरे की एक खिड़की दरिया की तरफ खुलती थी। मैं अगरचे शहर में ज़ेर तालीम था, मगर उन दिनों मैं फ़ाइनल इम्तिहानात से फारिग होकर अपने घर आया हुआ था। बरसात का मौसम था और दरिया अपने जौबन पर था। मैं कमरे की खिड़की में खाली ज़हन खड़ा दरिया के पानी और चमकते चांद और पानी में झिलमिलाते
اس کے عکس کو دیکھتا جا رہا تھا کہ اچانک میری نظر ایک عورت کی اکڑی ہوئی لاش پر پڑی جو دریا میں تیرتی ہوئی کنارے سے الگ ہی تھی۔ اس کے بازو پھیلے ہوئے تھے اور چہرے پر خوف منجمد تھا، جیسے مرنے سے پہلے وہ بری طرح چیخی ہو۔ میں خوف سے سن ہو گیا اور کھڑکی میں کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ پھر اس سے پہلے کہ میں کچھ کرتا، پانی اسے دوبارہ بہا کر کہیں اور لے گیا۔ آج ڈاکٹر کے سوال نے میرے جسم میں اسی خوف کی ایک لہر پھر دوڑا دی تھی۔ میں نے اس پر کبھی غور نہیں کیا۔ کوئی ایک چیز سے ڈرتا ہے تو کوئی دوسری چیز سے، کوئی کسی چیز سے بھی نہیں ڈرتا، مگر کبھی کسی عام سی چیز سے بھی ڈر جاتا ہے۔ ڈر تو ایک احساس ہے جو بہت مبہم ہے، میں نے جواب دیا۔ میرا بھی یہی خیال ہے کہ ڈر صرف ہماری ذہنی حالت کا نام ہے۔ ہمارا خوف کبھی کبھی کسی عام چیز کو بہت خوفناک اور مافوق الفطرت بنا دیتا ہے، ڈاکٹر بولا۔ بہتر ہے کہ ہم اس وقت اس گفتگو کو چھوڑ ہی دیں۔ میں نے بات ختم کرنے کی کوشش کی۔ پتہ نہیں آج مجھے کیا ہوا ہے، میرا ذہن ڈر اور خوف کے بیچ الجھ گیا ہے۔ میں چاہتا ہوں میں اس موضوع پر ایک کہانی لکھوں، مگر میں شاید لکھ نہ پاؤں، کیونکہ کہانی لکھنا میرے لیے مشکل ہے۔ میں صرف مریضوں کے لیے نسخے لکھ سکتا ہوں، ڈاکٹر بولا۔ شب بخیر، میں نے اکتا کر اٹھتے ہوئے کہا۔ شب بخیر، ڈاکٹر خوش دلی سے مسکرایا۔ ہم دونوں اٹھے اور اپنے اپنے کمروں کی طرف چل دیے۔ اپنے کمرے میں پہنچتے ہی میں نے کپڑے بدلے اور جلدی سے بستر میں گھستے ہی اپنے بچپن کی عادت کے مطابق ایک کتاب کھول لی، چاہے مختصر ہی صحیح، مگر سونے سے پہلے مطالعہ میری عادت بن چکی تھی۔ تکیے پر سر رکھتے ہی میں نے کتاب کھول لی۔ یہ ویمپائر کی تاریخ پر ایک تحقیقی کتاب تھی جو کسی فرانسیسی مصنف کی کاوش تھی اور میرے ایک دوست نے مجھے بطور تحفہ بھیجی تھی۔ حسب معمول ایک صفحہ بھی مکمل پڑھنے نہ پایا کہ نیند غلبہ پانے لگی، پپوٹے بھاری ہو گئے اور پلکیں خود بخود بند ہونے لگی۔ میں نے کتاب بند کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھی اور ہاتھ بڑھا کر لیمپ کی روشنی مدھم کر دی۔ نیند کی دیوی لوریاں دینے لگی۔ کمرے میں مکمل اندھیرا تھا اور لیمپ کی روشنی صرف اتنی تھی کہ اس کا اپنا بٹن نظر آ سکے، باقی ہر طرف اندھیرا تھا۔ ڈاکٹر سے ہونے والی گفتگو آوارہ جھونکوں کی مانند ذہن میں ابھرنے لگی اور سوچوں کا ایک بے ہنگم ہجوم چاروں طرف شائیں شائیں کرنے لگا۔ میں بالکل چت لیٹا ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ گہری نیند میں چلا جاتا، دھم کی آواز سے کوئی کمرے میں کودا۔ شاید چھت سے کوئی چیز نیچے گری تھی اور گری بھی میرے ہن سینے کے اوپر تھی۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ سمجھتا اور سنبھلتا، دو استقوانی ہاتھ میری گردن پر سختی سے جم گئے۔ میں بزدل اور ڈرپوک نہیں تھا، میری جسمانی طاقت اور حالت بھی اچھی تھی، مگر اس اچانک اندھے حملے نے مجھے بوکھلا کر رکھ دیا۔ صورتحال سمجھ سے بالا تر تھی، مگر اگلے ہی لمحے میں نے غیر ارادی طور پر اس اندھے کے جسم کو اپنے طاقتور بازوؤں میں دبوچ لیا اور پوری قوت سے دبانے لگا۔ کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دو استقوانی ہاتھ جو میری گردن پر جمے تھے، ان کی گرفت کمزور پڑتی چلی گئی اور میرے لیے دوبارہ سانس لینا ممکن ہو گیا۔ مکمل اندھیرے کی وجہ سے میں ابھی تک اس حملہ آور کو دیکھ نہیں پا رہا تھا جس نے اچانک ہی مجھ پر حملہ کر دیا تھا۔ میری گرفت اس کے جسم کے گرد مضبوط ہوتی جا رہی تھی کہ اچانک مجھے احساس ہوا کہ وہ جو کوئی بھی تھا بالکل برہنہ تھا، بلکہ تھی۔ میں اس کے جسم کی نمایاں نسوانی ساخت واضح طور پر محسوس کر سکتا تھا۔ سنسنی کی ایک تیز لہر میرے پورے جسم میں سر سے لے کر پاؤں تک دوڑتی چلی گئی۔ یہ کون ہے؟ میرے ذہن میں ایک سوالیہ نشان فوراً ہی ابھرا۔ میری گرفت سے نکلنے کی کوشش میں اس نے اپنے تیز دانت میرے دائیں شانے میں چبھو دیے۔ درد کی تیز لہر نے مجھے سسکنے پر مجبور کر دیا۔ اپنے وار کو مؤثر دیکھ کر اس نے پے در پے میری گردن اور سینے پر بھی اپنے دانتوں سے بری طرح کاٹا، مگر آزاد ہونے کی کوشش میں کامیاب نہ ہو پائی۔ اس نے دوبارہ میری گردن پر ہاتھ جمانے کی کوشش کی، مگر ناکام رہی، کیونکہ میں اپنی گرفت بڑھاتا چلا جا رہا تھا۔ اب یہ مقابلہ قوت، مہارت اور حوصلے کا تھا۔ کچھ لمحے کی گونگی جدوجہد کے بعد میں اپنی حریف کو بیڈ سے نیچے گرانے میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے اپنا ایک گھٹنا اس کے سینے پر رکھ کر اس کو پوری طرح دبا لیا۔ اس لمحے میں اپنے آپ کو فاتح سمجھ رہا تھا۔ ایک لمحے رک کر میں نے گہری سانس لی۔ رات کی تاریکی کے گہرے سکوت میں اس حملہ آور کی بے ترتیب اترتی چڑھتی سانسوں کی آواز میں صاف سن سکتا تھا، حتیٰ کہ اس کے دل کی دھڑکن بھی مجھے محسوس ہو رہی تھی۔ اب اگلا مرحلہ اس حملہ آور کو کسی چیز سے باندھنے کا تھا، مگر کس سے؟ اچانک مجھے یاد آیا میرے تکیے کے نیچے ایک بڑا سا ریشمی رومال پڑا تھا جو میری عادت کے مطابق ہمیشہ میرے تکیے کے نیچے رہتا تھا۔ میں نے اپنے شکار کو گھٹنے سے دبا کر اپنا ایک ہاتھ آزاد کیا اور اسے بڑھا کر تکیے کے نیچے سے وہ رومال کھینچ کر نکالا اور چشم زدن میں اس حملہ آور کے ہاتھ اس رومال سے باندھ دیے۔ اب میں اپنے آپ کو قدرے محفوظ تصور کر رہا تھا۔
اگلا کام لیمپ روشن کرنا تھا۔ میں متجسس ہو رہا تھا کہ جس عورت یا لڑکی نے مجھ پر حملہ کیا ہے وہ کون ہے اور کیوں حملہ کیا ہے، یہ برہنہ کیوں ہے، کیوں مجھے مارنا چاہ رہی ہے۔ مگر یہ بات حوصلہ افزا تھی کہ میں نے بغیر کسی مدد کے تنہا اس پر قابو پا لیا تھا۔ حملہ آور کو اچھی طرح باندھنے کے بعد میں محتاط انداز میں پیچھے ہٹ گیا اور اندھیرے میں اندازے سے ہاتھ چلا کر لیمپ کا بٹن ٹٹولا، مگر اس دوران میں ایک ہاتھ سے حملہ آور کو دبوچے رہا۔ میں نے لیمپ کا بٹن دبا دیا اور سارا کمرہ روشنی میں نہا گیا۔ میں فوراً اپنے حملہ آور کی طرف مڑا۔ اس کی طرف دیکھتے ہی میرے ہوش اڑ گئے اور حواس جواب دینے لگے۔ دہشت میرے رگوں پہ میں سرایت کرنے لگی تھی۔ اس وقت میں جس کیفیت سے گزر رہا تھا اپنے ان احساسات کو الفاظ میں سمونے سے قاصر ہوں۔ میں چیخنا چاہ رہا تھا مگر چیخ گلے میں گھٹ کر رہ گئی تھی۔ اس وقت کو یاد کر کے آج بھی میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میرا ایک ہاتھ ایک گرم متحرک اور زندہ جسم کو جکڑے ہوئے تھا اور دوسرا ہاتھ اس کے سانس لیتے گلے پر ٹکا تھا۔ وہ ایسے ہی گوشت پوشت کی تھی جیسا میں خود ہوں۔ میں نے اپنے دباؤ سے اس کے جسم کو دبایا ہوا تھا اور کمرے میں بھرپور روشنی تھی مگر اس کا جسم مجھے نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ بالکل غیر مرئی تھی جس کو صرف محسوس کیا جا سکتا تھا، دیکھا نہیں جا سکتا تھا۔ یہ ساری صورتحال میری سمجھ سے بالاتر تھی۔ میں اسے چھو سکتا تھا مگر دیکھ نہیں سکتا تھا۔ خوف نے مجھے لاشعوری طور پر چیخنے پر مجبور کر دیا۔ میری چیخ سن کر چند لمحوں میں میرا کمرہ آس پاس کے لوگوں سے بھر گیا۔ وہ غیر مرئی جسم میری گرفت میں بری طرح کسمسا رہا تھا، آزاد ہونے کی جدوجہد کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ تھے جن سے اس نے مجھے تھام رکھا تھا۔ اس کی جلد ملائم تھی اور جسم میرے جسم کی طرح ٹھوس تھا مگر وہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں حیران تھا کہ پاگل ہو جاؤں یا بے ہوش، مگر خوش قسمتی سے میری جبلت نے اس وقت میری پوری رہنمائی کی اور بجائے اس کے کہ میں اس غیر مرئی وجود پر اپنی گرفت کمزور کر دوں، میں نے اس کو اور زیادہ مضبوطی سے جکڑ لیا۔ خوف کے اس لمحے میں میری گرفت اس قدر سخت تھی کہ وہ غیر مرئی وجود تکلیف کے مارے مچلنے لگا، مگر اب بھی اس کے منہ سے کوئی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ عین اسی وقت ڈاکٹر نعمان کمرے میں داخل ہوا۔ لوگوں کا ہجوم اور میری دہشت زدہ شکل دیکھتے ہی وہ خوفزدہ ہو گیا اور چیخ کر پوچھنے لگا، کیا ہوا؟ یہ چیخ کیسی تھی؟ ڈاکٹر، میں کراہا، یہاں آؤ، یہ سب بہت خوفناک ہے۔ مجھ پر سوتے نے کسی نے حملہ کیا جسے میں نے دبوچ لیا ہے، مگر اس روشنی میں بھی میں اس کو دیکھ نہیں پا رہا، مجھے نظر نہیں آ رہا ہے۔ ڈاکٹر ایک دو قدم آگے بڑھا۔ اس کے چہرے پر الجھن نمایاں تھی۔ وہ بھی شاید میری بات سمجھ نہ پایا تھا۔ وہاں کھڑے باقی لوگوں نے ایک دبا دبا سا کہکہا لگایا۔ وہ لوگ میری کیفیت کو سمجھنے کی بجائے اس سے محظوظ ہو رہے تھے اور میری بات کا بالکل بھی یقین نہیں کر رہے تھے کہ میں ایک ایسے اندھے کے وجود سے مقابلہ کر رہا ہوں جو روشنی میں بھی نظر نہیں آتا۔ کچھ لوگوں کا تو خیال تھا کہ میں ابھی تک نیند کی حالت میں ہوں۔ ان کی ہنسی نے مجھے غصہ دلایا۔ موجودہ حالات میں مذاق اور ہنسی ایک ظلم تھا۔ اس دوران میں وہ غیر مرئی وجود اتنا شدید مچل رہا تھا کہ مجھے اپنی گرفت قائم رکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر، ڈاکٹر، میں چیخا، ڈاکٹر خدا کے لیے میری مدد کرو، میں اس کے وجود کو زیادہ دیر روک نہیں سکوں گا، یہ میرے ہاتھ سے نکل جائے گا، میری مدد کرو۔ رکو، میں آتا ہوں، ڈاکٹر نعمان بے ساختہ بولا۔ کیا تم نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ ڈاکٹر، اگر تمہیں میری بات کا یقین نہیں تو آگے آؤ اور خود دیکھو چھو کر، لو چھو اسے، میں نے تیز لہجے میں جواب دیا۔ ڈاکٹر کچھ بولے بغیر آگے بڑھا اور اس جگہ کو چھوا جہاں میں نے ہاتھ سے اشارہ کیا تھا۔ چھوتے ہی وہ چیخ کر ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹ گیا۔ اس کی آنکھیں فرتے خوف سے پھیل گئیں۔ اس نے یقیناً اس عورت کے غیر مرئی وجود کو محسوس کر لیا تھا۔ ڈاکٹر فوراً کمرے سے باہر لپکا اور تھوڑی ہی دیر بعد رسی کا ایک لمبا ٹکڑا تلاش کر کے لے آیا، جس کو ہم نے مل کر اس غیر مرئی وجود کے گرد مضبوطی سے لپیٹ دیا، جو اب بھی میرے بازوؤں میں آزاد ہونے کی خاطر بری طرح مچل رہا تھا۔ اسے چھوڑو، اب یہ ہل نہیں سکتا، وہ بیٹھی ہوئی آواز میں بولا۔ بلکہ یوں کہو اب یہ ہل نہیں سکتی، کیونکہ یہ مرد نہیں بلکہ اپنے جسم کی ساخت کے اعتبار سے عورت ہے۔ میں نے دھیمی آواز میں ڈاکٹر کو درست صورتحال بتائی تو وہ حیرت سے گنگ ہو کر رہ گیا۔ میں واقعی تھک چکا تھا، لہٰذا میں نے آہستگی سے اپنی گرفت ہلکی کر دی۔ ڈاکٹر اس رسی کا سرا تھامے کھڑا رہا جس سے اس غیر مرئی وجود کو باندھا گیا تھا۔ رسی ایک دائرے کی شکل میں نظر آ رہی تھی۔ ڈاکٹر کے چہرے پر گمبھیر سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ وہاں کھڑے دوسرے کرایہ دار اس سارے واقعے کے چشمدید گواہ تھے، مگر جو کچھ ہو رہا تھا وہ سمجھنا ان کے لیے مشکل تھا۔ کئی کمزور دل حضرات چپ چاپ وہاں سے کھسک لیے، کچھ دروازے کے قریب کھڑے رہے، مگر ڈاکٹر کی مدد کو آگے نہیں بڑھے۔ شاید وہ اپنے آپ کو مطمئن نہیں کر پا رہے تھے۔
और अभी तक शक व शुबे में थे। मैंने उन लोगों से दरख्वास्त की कि वो करीब आएं और छूकर कुदरत के इस नादिर करिश्मे को देखें, मगर वो ना माने। ये बात थी भी हैरतनाक कि कैसे एक ठोस, जिंदा और मुतनफ़्फ़िस जिस्म गैर मरई हो सकता है। उनकी आंखों में हैरत में छुपे इस सवाल को भांप कर मैंने डॉक्टर को इशारा किया, जिसे उसने समझ लिया, और हम दोनों ने उस गैर मरई वजूद को ज़मीन से उठाकर बेड के ऊपर लिटा दिया। गद्दे पर उसके वज़न की वजह से एक दबाव पैदा हो गया, यूं जैसे वहाँ कोई 14 साल की उम्र का बच्चा लेटा हो। मेरे दोस्तों, बेड के गद्दे पर पड़ने वाला ये गड़ा इस बात का सबूत है कि ये मेरा कोई वहम या महज ख्याल नहीं, बल्कि यहाँ एक ऐसा ठोस जिस्म मौजूद है जिसे तुम्हारी आंखें देख नहीं सकती। मैं अपनी जुर्रत पर हैरान था कि कैसे पुरसुकून अंदाज में मैं इस अजीब वाक़े को बयान कर रहा था। वहाँ खड़े तमाम लोगों की निगाहें मेरे बिस्तर पर जमी हुई थी। फिर मैंने और डॉक्टर ने उस गैर मरी वजूद को थोड़ा सा ऊपर उठाकर दोबारा बेड पर गिरा दिया। वो धप की आवाज़ के साथ बेड पर गिरी तो लकड़ियों के चुरमुराने की आवाज़ सुनाई दी। तकिए पर भी दबाव का एक निशान पैदा हुआ। देखने वालों के मुंह से एक हल्की सी चीख निकल गई और वो सब भागकर कमरे से निकल गए। अब मैं और डॉक्टर इस मुअम्मे के पास तन्हा रह गए। कुछ देर हम खामोश खड़े रहे। उस खामोशी में उस वजूद के सांस लेने की गैर मुतवाज़ुन और खरखराती आवाज़ उभर रही थी। बिस्तर की चादर पर मुसलसल सलवटें नमूदार हो रही थी, जो इस बात की अलामत थी कि वो गैर मरई औरत आज़ाद होने के लिए मचल रही थी। उसको महसूस करते हुए डॉक्टर बोला, यह बहुत खौफनाक है। हाँ, बहुत खौफनाक है, मैंने उसकी तायद की। नाकाबिले बयान और नाकाबिले यकीन भी, डॉक्टर खुद कलामी के अंदाज में बोला। ऐसा वाक़या कभी ना देखा ना सुना, लगता है मैं पागल हो जाऊंगा। आओ इसकी वजह तलाश करते हैं, डॉक्टर कुछ सोचते हुए बोला। यहाँ एक ठोस जिस्म मौजूद है जिसे हम छू तो सकते हैं मगर देख नहीं सकते। ये बहुत गैर मरई हकीकत है मगर खौफ पैदा कर रही है। ज़रा सोचो, एक शीशा मरई है और शफाफ भी। अगर किसी ख़ास केमिकल से इसको मज़ीद शफाफ कर दिया जाए तो वो नज़र नहीं आएगा, मुकम्मल गैर मरई हो जाएगा। नज़रियाती तौर पर यह नामुमकिन है। ज़रा सोचो, जो रोशनी की एक भी लहर को वापस मुनक्किस नहीं करता, जो मुकम्मल शफाफ होता है, सूरज की सारी रोशनी उसमें से बआसानी गुजर जाती है, वो हमें कैसे नज़र आएगा? हवा हमें क्यों नज़र नहीं आती? इसलिए कि सूरज की रोशनी उसमें से मुकम्मल तौर पर गुजर जाती है, कुछ भी मुनक्किस नहीं होता। इसलिए हम इसको देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। ये नज़रिया तो बहुत अच्छा है डॉक्टर, मगर शीशे का गिलास सांस नहीं लेता, हवा सांस नहीं लेती, जबकि ये जिस्म दिल रखता है, जिसकी धड़कन सुनाई दे रही है, ये हरकत कर रहा है, इसके फेफड़े सांस ले रहे हैं। तुम शायद उसको भूल गए जो हमने अक्सर सुना है, डॉक्टर ने जवाब दिया। याद करो, वो रूहानी हल्के, रूहानियत के मौजूज़े, रूहों को तलब करने वाले आमिल। मैं इसके गिर्द बैठे लोगों के हाथों में गरम गरम गोश्त पोश्त के फ़ानी ज़िंदगी की तरह, मगर गैर मरई हाथों की गिरफ्त। क्या तुम समझ रहे हो ये इस किस्म की कोई चीज़ है? मैंने उसकी बात पर हैरत ज़दा होकर सवाल किया। मैं नहीं जानता ये क्या चीज़ है, मगर चाहता हूँ कि खुदा हमारी मदद करे और हम इसके मुतालिक जान जाएं, उसने जवाब दिया। हम दोनों तमाम रात गोमगो की हालत में वहीं उस गैर अर्जी मखलूक के पास मौजूद रहे, जो साकित थी, और उसने अब अपनी जिद्दोजहद और कसमसाना बंद कर दिया था। हमने झुककर देखा, उसकी सांस चल रही थी, वो शायद सो गई थी। अगली सुबह सारे घर में उस अनदेखे वजूद की वजह से खासी सरासहमगी फैली हुई थी। सारे किराएदार मेरे कमरे के बाहर जमा थे, मगर कोई भी कमरे में घुसने को तैयार ना था। मैं और डॉक्टर नौमान काफ़ी देर अपने कैदी के मुतालिक उनके पै दर पे सवालों का जवाब देते रहे। वो जाग गई थी। इस बात का अंदाज़ा हमें बिस्तर की चादर पर पड़ने वाली सलवटों और बेड की चुरमुराहट से हुआ। वो दोबारा आज़ाद होने की कोशिश कर रही थी। ये बात हमें चौकन्ना कर रही थी, लिहाजा हम मोहतात हो गए। मैं और डॉक्टर रात भर जागकर उस वजूद के होने की दलील तलाश करने के साथ साथ गाहे बगाहे उसके जिस्म पर हाथ फेर कर उसके होने का यकीन करते रहे। वो हमारे लिए एक मुअम्मा थी। उसका सारा जिस्म इंसानी था, सर पर बाल बिल्कुल भी नहीं थे, नाक छोटी, हाथ पांव एक लड़की की मानिंद थे। पहले हमने सोचा उसको फर्श पर रख दें और फर्श पर किसी चादर से उसके जिस्म की आउटलाइन बना दें, इस तरह उसकी शबीह के खदोखाल वाज़े हो जाएंगे। मगर फिर बेफ़ायदा समझकर इस ख्याल को रद्द कर दिया, क्योंकि इस तरह उसकी पूरी शक्ल सामने नहीं आ सकती थी। अचानक मुझे एक अछूता ख्याल सूझा, हम प्लास्टर ऑफ पेरिस की मदद से उसकी मुकम्मल छवि बना सकते थे। इस तरह हमें उसकी एक ठोस शक्ल मिलेगी जो हमारे तजस्सुस को मुतमईन कर सकेगी। मगर कैसे? उस गैर मरई वजूद की बेचैनी, कसमसाहट और उसका मचलना,
प्लास्टर को सही तौर पर जमने से रोक सकता था और बनने वाला खोल ख़राब हो सकता था। अचानक एक और ख्याल सूझा, क्यों ना हम इसको क्लोरोफॉर्म की मदद से बेहोश कर दें। उसकी नाक तो थी ही, जिसकी मदद से वो सांस ले रही थी। फिर हम अपनी मर्जी कर सकते थे। इस ख्याल को अमली जामा पहनाने में डॉक्टर की मेडिकल महारत बहुत काम आई। उसके पास बेहोश करने वाली दवा मुयस्सर थी, जिसे वो फ़ौरन अपने कमरे से जाकर ले आया। 3 मिनट बाद ही हमने उस गैर मरई वजूद की रस्सियाँ हटा दी और उसके जिस्म को प्लास्टर ऑफ पेरिस से ढांपना शुरू कर दिया। 5 मिनट में हमने अपना काम ख़त्म कर लिया और शाम तक हमारे पास उसका खाका आ गया। ये एक मुकम्मल औरत की शबीह थी, जिसका अजीब टेढ़ा मेढ़ा जिस्म था। कद की लंबाई 4 फुट से ज़्यादा नहीं थी, जबकि जिस्म की साख्त खासी गैर मुतवाज़ुन थी। चेहरे के नकुश बहुत खौफनाक थे। अपनी तसल्ली और इत्मीनान करने के बाद अब हमारे सामने ये सवाल उठा कि इस मुअम्मे के साथ अब क्या किया जाए। इस दहशत को घर में इस तरह रखना तो मुमकिन न था। उसको आज़ाद करना भी किसी तौर दुरुस्त न था। हम इसको लोगों के सामने भी नहीं ला सकते थे। लिहाजा मेरा ज़ाती ख्याल यही था कि इसको ख़त्म कर दिया जाए, मगर ये जिम्मेदारी कौन अपने सर ले और उस इंसान नुमा इफरीत को मार दे। कई दिन इस सोच विचार में गुजर गए। बोर्डिंग हाउस के सारे किराएदार सहमे हुए थे। चंद एक तो मकान छोड़कर भाग भी गए। मकान मालिका भी दहशत ज़दा थी। उसने मुझे और डॉक्टर को कई बार धमकी दी कि अगर हमने इस इफरीत से जान ना छोड़ाई तो हम दोनों के खिलाफ कानूनी चाराजोई करेगी, इस सारे मामले को मीडिया में ले आएगी। हर बार हमारा जवाब यही होता, जैसा आप चाहें, मगर हम इससे कैसे जान छुड़ाएं? ये आपके घर से मिली है और इससे गुलू खलासी भी आप ही की जिम्मेदारी है। ये बात सुनकर वो चुप हो जाती, क्योंकि ये बात दुरुस्त थी और उसके पास इसका कोई जवाब ना था, मगर वो बेचैन बहुत थी। इस सारे वाक़ये और कार्रवाई में एक नहायत गलत काम ये हुआ कि हमने ये बात बिल्कुल नज़रअंदाज कर दी कि जब ये वजूद सांस लेता है तो खाना भी खाता होगा। हम उसकी खुराक भूल ही गए। जब याद आया तो हमने खाने की हर मुमकिन चीज़ जो हमारे ख्याल के मुताबिक उसकी खुराक हो सकती थी उसके सामने रखी, मगर उसने किसी चीज़ को छुआ तक नहीं। दिन गुजरते गए, चादर और कपड़े हिलते रहे, भारी सांसों की आवाज़ आती रही और उसकी भूख हड़ताल जारी रही। तकरीबन 15 दिन गुजर गए। वो अभी तक जिंदा थी, ताहम दिल की धड़कन की आवाज़ हर रोज़ बदतदरीज मध्यम होती जा रही थी। यह इशारा था इस बात का कि वो मर रही है। उसकी ज़िंदगी की जिद्दोजहद ख़त्म हो रही थी। मुझे उसकी हालत पर अफसोस हो रहा था। अब वो काबिल रहम थी। मैं भी रातों को ठीक से सो नहीं पाता था। वो जिस कर्ब से गुजर रही थी मैं उसको महसूस कर रहा था, मगर उसको आज़ाद करना यकीनी तौर पर ख़तरनाक था। आखिरकार वो मर गई। एक रोज़ सुबह हमने उसे बिस्तर पर बेहिसो हरकत पाया। उसके दिल की धड़कन मुकम्मल तौर पर थम चुकी थी। हमने उसे बाग में दफनाने की जल्दी की। ये एक अजीब और मुनफरिद जनाजा था, क्योंकि हम उसके अनदेखे वजूद को कब्र की तारीकी में उतार रहे थे। जिस रस्सी से हमने उसे बांधा था वो मैंने बतौर यादगार डॉक्टर के हवाले कर दी, मगर उसकी अनदेखी यादें हमारे हाफजे पर यूं महफूज हो गईं जैसे हम उसे अभी भी देख रहे हैं। और कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। नदीम साहब हैं स्वीडन से, तौसीफ़ अफजल साहब हैं सऊदीया से, हयातुल्लाह खान साहब हैं अफ़गानिस्तान से, जावेद खान साहब फ़तेहपुर शेखावती इंडिया से, शबनम खान साहिबा हैं मुंबई इंडिया से, इरम मुनीर साहिबा हैं सुरजानी टाउन कराची पाकिस्तान से, फ़ारूक खान साहब हैं प्रतापपुर छत्तीसगढ़ इंडिया से, आमिर बदन साहब हैं राजकोट इंडिया से और यासीन अली साहब हैं रामपुर इंडिया से। आप सबके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। वीडियो को दोस्तों के साथ भरपूर लाइक और शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।